अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 4 था 10 जुलाई 2016 का हवाला आपके सामने पेश करने के लिए हाजिर हैं और इस हफ्ते की सबसे अहम और खूबसूरत और खुशी वाली खबर ईद उल फितर की जो है आमद है इस हफ्ते में इंशाल्लाह हम सब मनाएंगे। हमारा मुल्क बहुत ज़्यादा नाजुक दौर से गुजर रहा है और ये मेरी अपनी पर्सनल फीलिंग्स भी हैं और मेरे बड़े सराउंडिंग दोस्त अहबाब जो हैं सबके ऐसा ही है। तो सबसे दुआ है जो मेरी ये बात सुन रहा है, जहाँ जहाँ तक मेरा पैगाम पहुँच रहा है कि जब अपने लिए खुशियों की, अपने घर के लिए, बच्चों के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए दुआ मांगिएगा तो अपने मुल्क के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को सलामत रखे और हमें इस मुल्क का शहरी, इस मुल्क का बासी होने के नाते हमें बहुत सारी खुशियाँ नसीब करे। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको बहुत सारी खुशियाँ नसीब करे और ईद को आप बहुत अच्छे तरीके से इंजॉय करें। बात शुरू करते हैं मौजूदा हफ्ते की और इस हफ्ते के पहले हिस्से की, और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे बुर्ज हमल से, एरीज। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सर अमरीक तमाम जायजा के 8वें घर में मौजूद होगा। यहाँ विरासती और इंश्योरेंस और इस तरह के क्लेम से मुतल्लिक़ जहाँ से आपको कुछ रकम का हुसूल या पैसे का हुसूल मुमकिन हो सकता है, उस तरफ आपकी तवज्जो खास तौर पर मबजूल रखेगा। जहाँ जहाँ आपकी रिकवरीज होंगी, अगर बिजनेस व्यू पॉइंट से देखा जाएगा तो जहाँ जहाँ आपको पैसे लेना है उस तरफ आपकी तवज्जो ज़्यादा रहेगी। जबकि 7 और 8 जुलाई के ज़ोरा मरीख तस्लीस की वजह से बड़ी साद नज़र बनेगी दोनों की, जबकि माली और शराकती मामलात के साथ साथ अज़वाजी उमूर में भी आपको खासे फ़वाइद जो है वो मिल सकेंगे, उनका हसूल मुमकिन हो पाएगा। घर में आप तज़ीन व आराइश की तरफ रहेंगे जिसकी वजह से आपका रोमानवी माहौल जो है, प्यार मोहब्बत के मामलात जो हैं वो खासे बेहतर रहेंगे। सेहत भी पहले से बेहतर हो सकेगी जिसकी वजह से आप अपने खासे रुके हुए काम जो हैं उनको पाया तकमील तक पहुँचा सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 4 जुलाई को आपकी औलाद या गैर शादीशुदा जो अफराद उनके बहन भाई जो हैं वो आपके लिए खास खुशी का बायस बनेंगे। 5 जुलाई को आपका इनाम, प्राइज बॉन्ड या कोई लॉटरी वॉटरी लग सकती है या कोई आपकी कमेटी आप तक पहुंच सकती है, आपको मिल सकती है। 6 जुलाई को बैरून मुल्क अगर कोई आपने सफ़र तय किया हुआ था, इख्तियार किया हुआ था, उसकी प्लानिंग करी हुई थी, बिल्कुल उसमें थोड़ी ताख़ीर हो सकती है। 7 जुलाई को आप जो भी काम करेंगे हकीकत को मद्देनज़र रख कर आपको करना होगा, वरना आपके लिए मामला गड़बड़ हो सकते हैं। 8 जुलाई को आप अपने तयशुदा मकासद के हुसूल में जो है कामयाब हो सकेंगे। 9 जुलाई को हुसूल रिज़्क़ के लिए जो लोग कोशा हैं, यानी जिनकी जॉब नहीं है, मामला सही नहीं चल रहे, बिज़नेस के मामले में परेशान हैं, तो उनके लिए खासे अच्छे वसाइल जो है उन तक पहुँच पाएंगे। अब उनसे फ़ायदा उठाना आपकी है, अपनी हैसियत के मुताबिक, अपने हालात के मुताबिक उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। 10 जुलाई को शरीक हयात का तावन आपको हासिल रहेगा जिसकी वजह से आपका घरेलू माहौल खासा पुरस्कून रहेगा। मौजूदा हफ्ते में मामूल से बढ़ के मुमकिन तौर पर जो 7 असरात के हामिल दिन वो 7 और 8 जुलाई, जबकि मामूल से बढ़ के जो एहतियात तलब दिन या मनफी असरात के हामिल दिन हो सकते हैं उसमें कोई दिन भी शामिल नहीं है। इस हफ्ते में आपके लिए मौजूद है, तो एंजॉय कीजिएगा इस हफ्ते की खुशियों को। और जब चूँकि एहतियात तलब तो है नहीं, लेकिन मामूल की जो एहतियाती तदाबीर है वो आपको ज़रूर इख्तियार करना चाहिए। बुर्ज सौर टॉरस। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा दौरा यकम तक 12 जुलाई जायजा के तीसरे घर में मौजूद होगा। यहाँ अजीज़ वक़ारब, बहन भाइयों और आपके जो करीबी अफराद हैं उनसे साथ आपकी मेल मुलाकात बढ़ सकती है। अगर कोई गलतफहमियाँ थी, कोई रंजिश थी, वो दूर हो सकती है, नाराज़गियाँ दूर हो जाएंगी और गलतफहमियों का अजाला मुमकिन हो पाएगा। 7 और 8 जुलाई का ज़ोरा मरीख तस्लीस की वजह से मुश्तरका मामलात, शराकती उमूर, अज़दवाजी मामलात, उनमें आपको खासे फ़ायदे मिल सकेंगे। वहाँ से अच्छी खबरें, सुकून की खबरें आ सकेंगी। और लेकिन इन्हीं तवारीख में, इन्हीं दिनों में ज़ोरा यूरेनस तरबी की जो नहस नज़र है वो भी चूँकि मौजूद होगी, जिसकी वजह से आपको हर एक से अपने ख़यालात का जो पॉजिटिव मुस्बत इज़हार है या अच्छे अंदाज में वो करना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन इस दौरान आपकी आर्टिस्टिक कैपेबिलिटीज़ हैं वो ग्रो करेंगी, आपकी फ़नकाराना सलाहियतें बढ़ेगी। लेकिन हमारा मशवरा है कि दूसरों पर भरोसा करने में जल्दी नहीं कीजिएगा। भरोसा ज़रूर कीजिएगा लेकिन विद इन लिमिट्स, देखिएगा, परखिएगा, उसके बाद भरोसे की बात आना चाहिए। डायरेक्ट आंखें बंद करके ब्लाइंड फेथ नहीं होना चाहिए। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जाएगा। 4 जुलाई को करियर से मुतल्लिक़ मामलात आपके बेहतर रहेंगे, आगे बढ़ सकेंगे। 5 जुलाई को आपको जल्दबाजी से गुरेज करना होगा, वरना नुकसान के लिए भी तैयार रहना होगा। 6 जुलाई को जिनसे मुखालिफ का कोई भी फ़र्द
آپ کی خاص توجہ کا مرکز بن سکے گا۔ 7 جولائی کو آپ کے سیاسی اور سماجی امور خاص سے بہتر رہیں گے۔ 8 جولائی کو دوستی اور سخاوت میں خاطر کا جو ہے نا وہ اضافہ ممکن ہو پائے گا۔ 9 جولائی کو آپ کسی تقریب کا اہتمام کر سکتے ہیں یا کسی تقریب میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ 10 جولائی کو آپ کے کاروباری امور خاصے وسیع ہو سکتے ہیں، یعنی آپ کا کاروبار وسعت اختیار کر سکتا ہے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو 7 اثرات کے حامل دن ہیں وہ 4، 7 اور 8 جولائی، جبکہ ممکنہ طور پر احتیاط طلب موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے۔ برج جوزہ جمنائی، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ تاریخ 14 جولائی خانہ مال میں موجود ہوگا۔ یہاں مالی لین دین کے امور جو ہیں آپ کے خاص اہمیت کے حامل ہوں گے، خاص اہمیت اختیار کر سکیں گے۔ 5 اور 6 جولائی کو عطارد نیپچون تثلیث کے باعث آپ کی جو تخیلات ہیں یا آپ کی سوچیں ان کو عملی رنگ دینے کی خواہش جنم لے گی، کوشش بھی کر سکتے ہیں، اور اگر ٹائم آف برتھ کے مطابق اسٹار مومنٹس آپ کو فیور کر رہی ہو تو آپ اپنے مقصد میں بھی کامیاب ہو سکیں گے۔ 7 اور 8 جولائی کو شمس عطارد کران کی وجہ سے حالات کے مطابق خود کو ڈھالنے کی قابلیت جو ہے وہ جنم لے سکے گی، مینٹلی خاصے اسٹرانگ ہو سکیں گے، ذہنی تقویت آپ کو مل سکے گی، جبکہ انہی تواریخ میں عطارد اور پلوٹو مقابلہ بھی ہے۔ اب جتنا پازیٹیو ایلیمنٹ تھا اس کے مقابلے میں تھوڑا سا ذہنی پریشانی ہو سکتی ہے، بحث و مباحثہ کرنے سے آپ کو گریز کرنا ہوگا، ورنہ تھوڑا گڑبڑ ہو سکتی ہے۔ احتیاط کیجیے گا کہ کوشش کر کے اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیے گا، یعنی آدھا گلاس جو ہے وہ آپ کو خالی نظر نہیں آنا چاہیے، بلکہ آدھا گلاس جو بھرا ہوا ہے اس کی طرف توجہ کیجیے گا، یعنی پازیٹیو آپ کی سوچ رہے گی تو آپ فائدہ اٹھانے میں آسانی سے کامیاب ہو سکیں گے۔ 8 اور 9 جولائی کو عطارد مشترک تثلیث کی وجہ سے حالات کے مطابق مثبت اور مستحکم فیصلے کر سکیں گے، جبکہ آپ کی سوچ اور کردار، یعنی آپ کی سوچ جو آپ سوچ رہے ہیں، آپ کے خیالات اور آپ کا پریکٹیکل جو ایکشن ہے وہ دونوں اگر پازیٹیو ہوں گے، کوآرڈینیٹ ہوں گے، تو اس کی وجہ سے آپ کو معاملات طے کرنے میں خاصی آسانی میسر آ سکے گی۔ اب موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 4 جولائی کو آپ کی سحر انگیز گفتگو دوسروں کو ہپنوٹائز کر سکے گی۔ 5 جولائی کو آپ کی اہمیت میں اضافہ ہو سکے گا۔ 6 کو آپ بہتر اور مستحکم فیصلے کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ 7 جولائی کو معاملات پر اچھی طرح سے غور و فکر کر کے اس کے بعد اگر دوسروں سے مشاورت بھی کر لیں گے تو یقیناً بہتر فیصلے کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ 8 جولائی کو آپ کے جاری مسائل کا خاتمہ ممکن ہو پائے گا۔ 9 جولائی کو آپ کی سوچ مثبت رہے گی، جس کی وجہ سے آپ کے دوستی کا حلقہ تھوڑا بڑھ جائے گا یا دوسروں کے ساتھ تعلقات بنانے میں آپ کو کامیابی حاصل ہو سکے گی۔ 10 جولائی کو محبت سے متعلقہ معاملات بہتر رہیں گے، لیکن کسی سفر کا پروگرام بھی بن سکتا ہے، کوئی ٹریولنگ کا ایکسپیڈیشن ہو سکتی ہے، کوئی بھی آپ ان دنوں میں سوچ سکتے ہیں۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے 7 اثرات کے جو حامل دن ہیں وہ پورا ہفتہ یہ جی 5، 6، 7، 8 اور 9 جولائی، اور اس سے بھی بہتر جو خوشی کی خبر ہے یہ کہ کوئی بھی معمول سے بڑھ کے احتیاط طلب دن آپ کے لیے کوئی نہیں ہے، اس لیے معمول کا ہفتہ نہیں ہے، یہ بہت زیادہ پازیٹیو ہے، اس کو بہت زیادہ پازیٹیو بنانے کی کوشش کیجیے گا، اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ جب آپ پازیٹیو ڈیز آئیں تو اسی وقت آپ ایکشن کریں گے تو فوری طور پر اس کا رزلٹ آپ کو مل جائے گا۔ یہ بنیاد رکھی جاتی ہے، آپ پلان کرتے ہیں، اس چیز کو لے کے چلتے ہیں، اس کا آغاز کرتے ہیں، اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے اسٹار مومنٹس آپ کو فیور کرتے ہیں، آپ کی اسٹرگل بڑھتی جاتی ہے تو مالک کا کرم بھی ہوتا چلا جاتا ہے، اور جو ایک طریقہ کار اس کے مطابق آپ کو کامیابی مل جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوا۔